बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम फ़िज़िक्स पढ़ेंगे इंटर की ऑनलाइन क्लासेस बाय समीर अली के साथ। तो आओ हम शुरू करते हैं चैप्टर 1 इंटर का फ़िज़िक्स का, हीट एंड थर्मोडायनामिक्स। ये चैप्टर है इंटर का फ़िज़िक्स का, हीट एंड थर्मोडायनामिक्स। तो आज हम इसको डिस्कस करेंगे। इसमें चैप्टर 1 में पहले टॉपिक आता है कैलोरिक थ्योरी। तो कैलोरिक थ्योरी को आप दूसरे लफ्ज़ों में ओल्ड कॉन्सेप्ट अबाउट हीट भी बोल सकते हो। तो आओ हम इस थ्योरी के मुताबिक हीट इज़ द वेटलेस एंड इनविजिबल फ्लूइड कॉल्ड कैलोरिक। कि हीट एक वेटलेस एंड इनविजिबल फ्लूइड है, उसको हम कैलोरिक बोलते हैं। यानी कि हीट को अपना ना वज़न होता है और वो इनविजिबल फ्लूइड है, जिसको हम देख भी नहीं सकते, ऐसा फ्लूइड है, उसको हम कैलोरिक बोलते हैं। यहाँ पर मैंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया वर्ड फ्लूइड का। तो फ्लूइड का क्या मतलब है कि फ्लूइड का मतलब ये है कि ऐसी चीज़ें जो फ़्लो करे। फ़्लो कौन सी चीज़ें करती हैं? एक तो सॉलिड और लिक्विड। सॉलिड नहीं करता है फ़्लो, और गैस और लिक्विड फ़्लो करता है। तो गैस और लिक्विड को हम फ्लूइड कह सकते हैं, मगर सॉलिड को हम फ्लूइड नहीं कह सकते, क्योंकि वो फ़्लो नहीं करता है। इट मूव्स फ्राम हॉट बॉडीज़ टू कोल्ड बॉडीज़ ड्यू टू डिफरेंस ऑफ टेम्परेचर। ये हॉट बॉडीज़ और कोल्ड बॉडीज़ के दरमियान में ट्रांसफ़र होती है। किसकी वजह से? टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से ये हीट जो है हॉट बॉडीज़ से कोल्ड बॉडीज़ तक ट्रांसफ़र होती है। दूसरी बात, हॉट बॉडीज़ है मोर कैलोरिक दैन कोल्ड बॉडीज़। हॉट बॉडीज़ में ज़्यादा कैलोरिक होती है कोल्ड बॉडीज़ से। नो बॉडी कैन हैव इन इन्फिनाइट अमाउंट ऑफ कैलोरिक। ऐसी कोई बॉडी नहीं है जिसमें इन्फिनाइट अमाउंट हो कैलोरिक का। तो आप ऐसे ये मिसाल भी आप यहाँ पर दे सकते हैं कि अक्सर आपके घरों में टंकी लगल होती है और टंकी में पानी होता है। जैसे ही आप वो पानी यूज़ करते जाओगे तो वो ख़त्म होता जाएगा। लास्ट टाइम वो सारा का सारा पानी ख़त्म होता जाएगा, ख़त्म हुआ जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर बात है कि कैलोरिक भी ख़त्म होती जाती है। लास्ट टाइम ये भी सारी की सारी ख़त्म होती जाती है। व्हेन अ बॉडी इज़ ब्रेक्ड इनटू पीसेस देन इट लूजेस कैलोरिक। जब भी हम किसी बॉडी को ब्रेक करते हैं छोटे छोटे टुकड़ों में, तो वो अपनी कैलोरिक जो है लूज़ करती है। ये कैलोरिक थ्योरी की कुछ बातें थी। इस कैलोरिक थ्योरी के बाद एक साइंटिस्ट आया था, रमफोर्ड ने कहा था कि हीट एक कैलोरिक नहीं है, कि वो एक एनर्जी का फॉर्म है। तो रमफोर्ड के बातों के बाद नई टॉपिक आई, वो थी रिजेक्शन ऑफ कैलोरिक थ्योरी। तो आओ हम इसको रिजेक्शन ऑफ कैलोरिक थ्योरी को पढ़ते हैं। रमफोर्ड सजेस्टेड द हीट इज़ द form of energy which can provided by mechanically। रमफोर्ड ने सजेस्ट किया था कि हीट एक फॉर्म है एनर्जी का, जो प्रोवाइडेड किया जाता है मैकेनिकल तरीक़ों से। रमफोर्ड ने बतलाया कि हमें हीट जो है एनर्जी का फॉर्म है और हीट कैलोरिक नहीं है। तो उसने मज़ीद बात समझाने के लिए उसने एक नया एक्सपेरिमेंट किया, कैनन बैरल एक्सपेरिमेंट। ये पिक्चर आप देख सकते हैं। ये कैनन बैरल एक्सपेरिमेंट में कैनन बैरल क्या है कि अक्सर जंगों में इस्तेमाल किया जाता था। ये देखो कैनन बैरल की एक तस्वीर है जो इसमें होल हो रहा है। तो जैसे ये घोड़े गोल फिरेंगे तो ये भी गोल फिरेगा, तो उसकी वजह से ये दो लगे हुए हैं वो भी फिरेंगे, और उसमें इस कैनन बैरल में होल होता जाएगा। तो होल होने की जगह ये जो नीचे गिर रही है ये एक कैलोरिक है। ये कैलोरिक जो है वो इन्फिनाइट अमाउंट में निकल रही है।
یعنی کہ یہاں پر بھی یہ بات ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر رمفورڈ نے جو بتلایا ایکسپیریمنٹ میں یہ انفائنائٹ کیلورک ہے۔ تو پھر جول سائنٹسٹ اس نے ریلیشن شپ بتایا ہمیں ہیٹ پروڈیوسڈ اینڈ میکینیکل ورک پرفارمڈ۔ ہیٹ پروڈیوسڈ کیا ہے کہ یہ جو ہول بن رہا ہے یہاں پر ہیٹ پروڈیوسڈ ہو رہی ہے، اور یہ جو ہاتھ سے گول پھر رہے ہیں یہ میکینیکل ورک ہے۔ اور جول شوڈ دا ریلیشن شپ بٹوین ہیٹ پروڈیوسڈ اینڈ میکینیکل ورک پرفارمڈ، یعنی کہ جو ڈبلیو ہے اس کو ہم میکینیکل ورک مانتے ہیں، وہ از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو کیو۔ کیو کیا ہے؟ کیو ہے وہ ہیٹ پروڈیوسڈ ہے، یعنی کہ ہم کیو کو ہیٹ پروڈیوس مانتے ہیں۔ تو پروپورشنلٹی کی سمبل ہٹا کے میں ڈبلیو از اکول ٹو جول دوں گا اور ہیٹ پر پروڈیوسڈ، دین جول از اکول ٹو یہاں پر جول کے ساتھ جو ہیٹ پروڈیوسڈ ہے وہ ملٹی پلائی ہو رہا ہے، وہاں جا کے میکینیکل ورک کی جا کے اس کو ڈیوائڈ کرے گی۔ تو از اکول ٹو 4 جول از اکول ٹو ورک میکینیکل ورک پرفارمڈ اپان ہیٹ پروڈیوسڈ از اکول ٹو 4.18 جول جو ہے وہ میکینیکل ورک ہے، اور جو کیلری ہے وہ ہیٹ پروڈیوسڈ ہے، اور میکینیکل ورک کا ہم یونٹ جول دیں گے اور ہیٹ پروڈیوسڈ کا ہم کیلری یونٹ مانیں گے۔ تو 4.81 از اکول ٹو 1 کیلری کے برابر ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد آئی ماڈرن تھیوری آف ہیٹ۔ یہ ماڈرن تھیوری آف رمفورڈ کے ایکسپیریمنٹ کے بعد آئی ماڈرن تھیوری آف ہیٹ۔ تو پہلی بات ہے ہیٹ از دا فارم آف انرجی وچ کین بی پرووائڈیڈ بائی میکینیکل مینس۔ ہیٹ ایک فارم، رمفورڈ نے بتلایا کہ ہیٹ جو ہے ایک فارم انرجی کا جو پرووائڈیڈ کیا جاتا ہے میکینیکل طریقوں سے۔ دوسری بات اٹ مووز فرام ہاٹ باڈیز ٹو کولڈ باڈیز ڈیو ٹو ڈفرینس آف ٹیمپریچر۔ یہ ہاٹ باڈی سے کولڈ باڈیز تک ٹرانسفر ہوتی ہے ڈفرینس آف ٹیمپریچر کی وجہ سے۔ یہ سیم ہے لائن کیلورک تھیوری کی بھی اور ماڈرن تھیوری آف ہیٹ کی بھی۔ اور تیسری بات ہیٹ از ناٹ انرجی وچ اے باڈی کین انسائڈ اٹ۔ ہیٹ ایسی انرجی نہیں ہے کہ ایک باڈی اپنے آپ اندر رکھ سکے، یعنی کہ ہیٹ آئی اندر باڈی میں اور وہ دوسری باڈی میں ٹرانسفر ہوتی جائے گی، ایک جگہ پر نہیں ہوگی۔ چوتھی بات ونس ہیٹ از ٹرانسفرڈ انٹو باڈی دین اٹ بیکمس اٹس انٹرنل انرجی۔ جب بھی ہیٹ ٹرانسفر ہو گئی ایک باڈی میں تو وہ اس کی انٹرنل انرجی بن جائے گی۔ اب یہاں پر میں نے انٹرنل انرجی ورڈ استعمال کیا۔ انٹرنل انرجی کیا ہے؟ انٹرنل انرجی از دا سم آف آل مائکروسکوپک انرجیز۔ یہ انٹرنل انرجی ساری مائکروسکوپک انرجیز کا سم ہے، اور یہ انٹرنل انرجی مائکروسکوپک کا سم ہے۔ تو جب ہیٹ ٹرانسفر ہو جائے گی باڈی میں تو وہ اس کی انٹرنل انرجی بن جائے گی۔ لاسٹ میں نے ایک بات لکھی ہے، ان فزکس ہیٹ از اے پاتھ فنکشن اینڈ ادرس آر اسٹیٹ فنکشن لائک دیٹ ٹیمپریچر پریشر والیوم۔ یہ جو ہیٹ ہے وہ فزکس میں پاتھ فنکشن ہے، اور دوسری چیزوں ہیں اسٹیٹ فنکشن ہے، جیسے کہ میں نے یہاں پر لکھا ٹیمپریچر ہے، پریشر ہے، والیوم ہے۔